बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ऐसी औरत की कोई नमाज कबूल नहीं होती। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात भी बयान की थी कि जो औरत जवान हो जाए जब तक सर पर दुपट्टा नहीं है उसकी नमाज नहीं होती। और आपने ये भी फरमाया जो अपने बालों को नहीं ढांपती उसकी नमाज कबूल नहीं होती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमा दिया कि अगर कोई औरत मस्जिद में जाती है इत्र और खुशबू लगाकर जब तक वो गुस्ल नहीं कर लेती उसकी भी नमाज कबूल नहीं होती। इसलिए फरमाया, ऐ औरतों की जमात, तुम में से कोई मस्जिद में जाना चाहे तो खुशबू लगाकर ना जाए जब तक ये गुस्ल नहीं कर लेती। ये नमाज या इबादत के काबिल कबूल नहीं, खामद की नाफरमानी करने वाली। हदीस के अल्फाज हैं, 3 ऐसे लोग हैं उनकी नमाज कबूल होना तो दूर की बात कानों से ऊपर तक नहीं जाती। गुलाम मालिक की इजाज़त के बगैर दौड़ गया और अगर वो जाकर तहज्जुद भी पढ़ेगा लेकिन उसकी कोई भी नमाज या इबादत कबूल नहीं होगी। ऐसी औरत जो अपने खामद को नाराज़ करके रात गुजारती है उसकी भी नमाज कबूल नहीं की जाती। और ऐसा इंसान जो लोगों को नमाज तो पढ़ाता है लेकिन लोग उसकी इमामत पर खुश नहीं हैं, पसंद नहीं करते। शर्त यह है कि कोई शरई सबब हो, वैसे मिजाज की बात ना हो। ऐसा इंसान अगर किसी सबब की वजह से लोग उसे पसंद नहीं करते तो ऐसे इंसान की नमाज कबूल नहीं होती। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 लोगों की ना नमाज कबूल होती है और ना कोई नेकी ऊपर चढ़ती है। नंबर 1, भागे हुए गुलाम की जब तक कि अपने मौला के पास ना आ जाए और उसके हाथ में अपना हाथ ना दे दे। नंबर 2, ऐसी औरत जिससे उसका शौहर नाराज़ हो। और नंबर 3, मस्त शराबी जब तक कि शराब का असर ख़त्म ना हो जाए। इस हदीस के फ़ायदे में लिखते हैं कि मर्द औरत पर निगरान है और औरत उसके मातहत है। खुदा के बाद औरत के लिए शौहर ही है। वालिदैन के हक़ पर शौहर का हक़ गालिब हो गया है। अगर मज़हब में किसी को सजदा ताज़ीमी की इजाज़त होती तो औरत को होती कि वो अपने शौहर को करे। हदीस पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में है, औरत के लिए उसका शौहर जन्नत या जहन्नुम है, क्योंकि उसके हक़ को अदा करके जन्नत पा सकती है। जिसका इतना बड़ा हक़ हो भला उसे नाराज़ कैसे किया जा सकता है। फिर खुदा ने जिसे रफ़ीक़े हयात बनाया है, ज़िंदगी भर का साथी और माविन बनाया हो, दुनिया में जिसके बगैर गुजारा नहीं, उसे कैसे नाराज़ रखा जा सकता है। इसलिए अगर शौहर नाराज़ हो जाए तो उसे राज़ी करने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि उसके बगैर दुनिया और आखिरत में नुकसान है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बालिग़ा औरत की नमाज सर ढांपे बगैर कबूल नहीं होती। इस हदीस में नमाज के दौरान सर ढांपने का हुक्म है। चुनांचे अगर औरत दौरान नमाज सर ना ढांपे तो उसकी नमाज नहीं होती। औरत को नमाज में हाथ, पाँव और चेहरे के अलावा बाकी सारा बदन ढकना ज़रूरी है। सीना बंद ज़रूरी नहीं। ऐसे बारीक कपड़ों में जिनसे बदन छलके नमाज नहीं होती। जो कपड़े ऐसे बारीक हों कि उनके अंदर से बदन नज़र आए, उनसे नमाज नहीं होती। नमाज के लिए दुपट्टा मोटा इस्तेमाल करना चाहिए। चेहरा दोनों हाथ गिट्टों तक और दोनों पाँव टखनों तक। इन 3 अज़ा के अलावा नमाज में पूरा बदन ढकना औरत के लिए नमाज के लिए सही होने की शर्त है। इसके बगैर नमाज नहीं होगी। ख़वातीन का ये कहना कि जब बंदों से पर्दा नहीं तो खुदा से क्या पर्दा, बिल्कुल गलत मंतक है। अल्लाह ताला से तो कपड़े पहनने के बावजूद आदमी छुप नहीं सकता, तो क्या पूरे कपड़े उतार कर नमाज पढ़ने की इजाज़त दे दी जाए। फिर बंदों से पर्दा ना करना एक मुस्तकिल गुनाह है। जो औरत इस गुनाह में मुब्तला हो उसके लिए ये कैसे जायज़ हो गया कि वो नमाज में भी सतर ना ढांके। अलगर्ज औरतों का ये शुबा शैतान ने उनकी नमाजें गारत करने के लिए ईजाद किया है। नमाज के दौरान सर खुल जाए और 3 बार सुबहान अल्लाह कहने की मिकदार तक खुला रहे तो नमाज टूट जाएगी, और अगर सर खुलते ही फ़ौरन ढक लिया तो नमाज हो गई। नफल नमाज तो बैठकर पढ़ने की इजाज़त है, गो बैठकर पढ़ने का आधा सवाब मिलेगा, लेकिन फ़र्ज़ नमाज बैठकर नहीं होती, क्योंकि क़ियाम नमाज का रुकन है, मर्दों के लिए भी और औरतों के लिए भी। और असूल ये है कि नमाज का रुकन फ़ौत हो जाए तो नमाज नहीं होती। लिहाजा जो औरतें फ़र्ज़ नमाज बग़ैर माजूरी के बैठकर पढ़ती हैं उनकी नमाज नहीं होती। हाँ, जिस्म का सही तरीके से ढांकना ज़रूरी शर्त है। पहुँचों तक हाथ खुले हों
تو مضائقہ نہیں، سینے پر اوڑھنی ہونی چاہیے۔ سجدے میں دوپٹہ نیچے آ جائے تو بھی نماز ہو جاتی ہے۔ عورتوں کا جمع ہو کر اس طرح نفل نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنا بدترین بدعت ہے اور متعدد غلطیوں کا مجموعہ ہے، جس کی وجہ سے وہ سخت گناہگار ہیں۔ اور نیل پالش اور آدھی آستین والی عورتوں کی تو انفرادی بھی نماز نہیں ہوتی۔ فجر کی نماز تو عورتوں کو اول وقت میں پڑھنا افضل ہے اور دوسری نمازیں مسجد کی جماعت کے بعد پڑھنا افضل ہے۔ جمعہ، جماعت اور عیدین کی نماز عورتوں کے ذمے نہیں ہے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا بابرکت زمانہ چونکہ شر و فساد سے خالی تھا، ادھر عورتوں کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے احکام سیکھنے کی بھی ضرورت تھی، اس لیے عورتوں کو مساجد میں حاضری کی اجازت تھی، اور اس میں بھی یہ قیود تھی کہ باپردہ جائیں، میلی کچیلی جائیں، زینت نہ لگائیں۔ اس کے باوجود عورتوں کو ترغیب دی جاتی تھی کہ وہ اپنے گھروں میں نماز پڑھیں۔ چنانچہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی عورتوں کو مسجدوں سے نہ روکو اور ان کے گھر ان کے لیے زیادہ بہتر ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عورت کا اپنے کمرے میں نماز پڑھنا اپنے گھر کی چار دیواری میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور اس کا پچھلے کمرے میں نماز پڑھنا اگلے کمرے میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔ مسند احمد میں حضرت ام حمید سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے ساتھ نماز پڑھنا پسند کرتی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے معلوم ہے کہ تم کو میرے ساتھ نماز پڑھنا محبوب ہے، مگر تمہارا اپنے گھر کے کمرے میں نماز پڑھنا گھر کے صحن میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور گھر کے صحن میں نماز پڑھنا گھر کے احاطے میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور احاطے میں نماز پڑھنا اپنے محلے کی مسجد میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے، اور اپنے محلے کی مسجد میں نماز پڑھنا میری مسجد میں نماز پڑھنے سے بہتر ہے۔ راوی کہتے ہیں کہ یہ حضرت ام حمید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ارشاد سن کر اپنے گھر کے لوگوں کو حکم دیا کہ گھر کے سب سے دور اور تاریک ترین کونے میں ان کے لیے نماز کی جگہ بنا دی جائے۔ چنانچہ ان کی ہدایت کے مطابق جگہ بنا دی گئی، اور وہ اسی جگہ نماز پڑھا کرتی تھیں یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ سے جا ملی۔ یہ تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سعادت کی بات تھی، لیکن بعد میں جب عورتوں نے ان قیود میں کوتاہی شروع کر دی جن کے ساتھ ان کو مساجد میں جانے کی اجازت دی گئی، تو فقہائے امت نے ان کے جانے کو مکروہ قرار دیا۔ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ہے، عورتوں نے جو نئی روش اختراع کر لی ہے، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھ لیتے تو عورتوں کو مسجد سے روک دیتے، جس طرح بنو اسرائیل کی عورتوں کو روک دیا گیا تھا۔ حضرت ام المومنین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ ارشاد ان کے زمانے کی عورتوں کے بارے میں ہے۔ اسی سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے زمانے کی عورتوں کا کیا حال ہوگا۔ خلاصہ یہ کہ شریعت نہیں بدلی، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی کو شریعت کے بدلنے کا اختیار نہیں، لیکن جن قیود و شرائط کو ملحوظ رکھتے ہوئے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو مساجد میں جانے کی اجازت دی، جب عورتوں نے ان قیود و شرائط کو ملحوظ نہیں رکھا تو اجازت بھی باقی نہیں رہے گی۔ اس بنا پر فقہائے امت نے، جو در حقیقت حکمائے امت ہیں، عورتوں کو مساجد میں حاضری کو مکروہ قرار دیا۔ گویا یہ چیز اپنی اصل کے اعتبار سے جائز ہے، مگر کسی عارضے کی وجہ سے ممنوع ہو گئی، اور اس کی مثال ایسی ہے کہ وبا کے زمانے میں کوئی طبیب امرود کھانے سے منع کر دے، اب اس کی یہ معنی نہیں کہ اس نے شریعت کے حلال و حرام کو تبدیل کر دیا، بلکہ یہ مطلب ہے کہ ایک چیز جو جائز و حلال ہے وہ ایک خاص موسم و ماحول کے لحاظ سے مضر صحت ہے، اسی لیے اس سے منع کیا جاتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں ایک بار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور ٹائپ کریں۔